यार ये स्क्रीन पर एक वीडियो चल रही है, इसको जरा देखें गौर से। और ये कपड़ों से भी पहचाना जा सकता है इनको। और ये क्या कर रहे हैं ये भी साफ दिखाई दे रहा है इस वीडियो के अंदर। लेकिन आज खास करके मैं हिंदुओं से कुछ कहना चाहता हूं, कुछ पूछना चाहता हूं, कुछ सवालात करना चाहता हूं, कुछ समझाना भी चाहता हूं और मैं कुछ पूछना भी चाहता हूं। ये स्क्रीन पर जो वीडियो चल रही है इसको तो चलने दें आप। ये 1.5 मिनट तक की वीडियो है, जब तक देखें आप देखते रहें, लेकिन मेरी बात सुने। आप ये कहते हैं कि हमेशा से सनातन धर्म है, हमेशा से सनातन धर्म है। हालांकि हम मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम ईमान वाले हैं। दुनिया का पहला इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम, जो मुसलमान, पहला नबी वो आदम अलैहिस्सलाम। आदम का मतलब आदमी जो होता है, आदमी का मतलब आदम, तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम पहला इंसान मुसलमान जो अल्लाह के नबी हैं। आप ये कहते हैं कि तलवार की नोक पर और इस तरह से और ऐसा वैसा कन्वर्ट किया गया, मुसलमानों को कन्वर्ट किया गया। हिंदू थे सारे, सनातनी थे। चलिए मानते हैं, ये बात भी मान ली हमने आपकी। हाँ मानते हैं, इस मुल्क हिंदुस्तान में ख्वाजा गरीब नवाज ने लाखों मुसलमान किए, एक ही झटके में लाखों लाखों मुसलमान होते थे। लेकिन ऐसे थोड़ी होते थे जो इस वीडियो के अंदर हो रहा है, तलवार की नोक पर थोड़ी होते थे। अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं ये पूछना चाहता हूं, तुम इस चीज को बार बार कहते हो कि कन्वर्ट हो गए, कन्वर्ट हो गए, कन्वर्ट हो गए। भाई तो तुम मुसलमानों को कन्वर्ट क्यों नहीं कर रहे हो? भाई तुम मुसलमानों को हिंदू क्यों नहीं बना रहे हो? कैसे नहीं बना रहे हो कि इस तरह से बना सकते हो कि अल्हम्दुलिल्लाह मजहब इस्लाम जो फैला है ना, वो उसकी यही वजह तो थी। अल्हम्दुलिल्लाह मजहब इस्लाम जो फैला, ये मोहब्बत का पैगाम, मोहब्बत की वजह से तो फैला। ये तुम जिनकी जो नफरती लोग हैं, जो जितने भी नफरती हो, तुम जितने भी तुम फिरौन की, उनकी, शद्दाद की, अबू जहल की, अबू लहब की, जितने भी तुम, और उसकी हारून की, शद्दाद की, चंगेज खान की, जितनी भी तुम नाजायज औलादे हो, मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, तुम क्यों नहीं कर लेते? इस वीडियो के अंदर जो दिखाई दे रहा है, यही हरकत मैं ये भी पूछना चाहता हूं, अगर यही हरकत अगर कोई मुसलमान करते तो उसके साथ में क्या होता? लेकिन कर ही नहीं सकता मुसलमान। और एक चीज मैं और कहना चाहता हूं तुमसे, बस यही है तुम्हारे पास, तुम्हें जो मिला है ना वो यही मिला है। और मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, जब तुम्हें ये मिल गया, ये रौला करने के लिए इस तरह से सब कुछ ये गलीज हरकतें कर रहे हो, तो इससे तुम्हें क्या तुम्हारा पेट भर जाएगा? इससे तुम्हारा पेट भर गया, इससे तुम्हें रोजगार मिल गया, इस तरह से तुम खुश हो? मैं तुमसे ये पूछना चाहता हूं कि तुम खुश हो इस चीज से या नहीं हो? और परेशान तुम इसलिए होते हो कि इतनी तेजी से चीन में, जापान में, नेपाल में, हिंदुस्तान में, बल्कि पूरी दुनिया में इतनी तेजी से मजहब इस्लाम फैलता जा रहा है, तो उसकी वजह यही तो है, मोहब्बत ही तो है, तभी तो फैलता जा रहा है। तुम ऐसा कुछ क्यों नहीं करते जो तुम्हें देख करके तुमसे मुसलमान या हर धर्म के लोग तुमसे प्रभावित हों, जिसको हम मुतासिर कहते हैं, तुम्हें देख करके मुतासिर हो, तुमसे प्रभावित हो, तुम्हें देख करके वाह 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 क्या रैली जा रही है, अरे वाह कितने अमन और सुकून के साथ में जा रहे हैं हमारे हिंदू भाई, और कितना प्यारा धर्म है, कितना अच्छे लोग हैं, कितना प्यार से, कितनी मोहब्बत के साथ जा रहे हैं। तो देख करके ऐसा ही तो होगा। हमारी रैलियां भी तो देखी होंगी तुमने, हैं? 12 रबीउल अव्वल की रैलियां निकलती हैं, कितना अमन सुकून के साथ में जाते हैं, देखते नहीं हो तुम? लाखों लोग, साल में 2 बार ईद की नमाज होती है, लाखों करोड़ों लोग मतलब निकलते हैं नमाज पढ़ने के लिए, किसी तरह का कोई दंगा ही नहीं होता है। सारे इकट्ठा निकलते हैं। और हर जुमे के भी कई इस तरह के मामलात हो गए हैं कि जुमे के दिन प्रदर्शन किया गया। जुमे के दिन कई मरतबा ऐसा हुआ है, जुमे के दिन मुसलमानों ने अपने हक के लिए प्रोटेस्ट किया है और वहां पर दंगा हो गया है। तो तुम लोगों को वो 2-3 बार का मिल गया है, तुम वो उसको यही कहते हो कि मुसलमान जुमे के दिन दंगा करते हैं, मुसलमान जुमे के दिन पत्थरबाजी करते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर जो आपने देखा, इसमें क्या हो रहा है? यहाँ पर किस तरह का मामला है? तुम्हारी धार्मिक रैली निकल रही है, तुम निकल करके जा रहे हो, तो इस तरह की हरकतें करते हुए जाओगे। तो मैं जो सवाल करने आया था, मैं यही पूछना चाहता हूँ, जो तुम्हें इतनी टेंशन होती है, इतनी तुम्हें तकलीफ होती है कि सब मुसलमान कन्वर्ट हो गए, सारे हिंदू कन्वर्ट हो गए, सब मुसलमान होते जा रहे हैं। अरे क्यों होते जा रहे हैं भाई? तो तुम मुसलमानों को करो ना हिंदू, तुम मुसलमानों को अपनी तरफ मुतासिर क्यों नहीं करते? अपनी तरफ प्रभावित क्यों नहीं करते? तुम मुसलमानों को हिंदू बनाओ, तुम दिखाओ ना मुसलमानों को अपनी अच्छाइयां, अपनी तरफ मुतासिर करो, अपनी अच्छाइयां दिखाओ, तभी तो होगा। ये अल्हम्दुलिल्लाह मजहब इस्लाम जो फैला है, ये तलवार की नोक पर जो तुम कहते हो ना, नहीं, तलवार की अगर नोक पर फैलना होता ना, तो तुम आज इस तरह की हरकतें नहीं करते हो, तो तुम सब मुसलमान होते।
سب مسلمان ہوتے ہیں اگر تلوار کی نوک پر. بلکہ یہ بھی نہیں کہوں گا میں, کوئی دل سے ایمان والا ہوتا ہے انسان, زبردستی کوئی ایمان والا نہیں ہوتا. اگر تلوار کی نوک پر مسلمان ہندوؤں کو مسلمان کروائے گا تو کیسے, کب تک کر لے گا؟ یا پھر ہندو مسلمان کو اپنے دھرم میں تلوار کی نوک پر لائے گا تو کیا لا سکتا ہے؟ ایک پکا سچا ایمان والا اپنی گردن کٹا سکتا ہے لیکن اپنے مذہب کو نہیں چھوڑ سکتا. اور اچھائی کی تعریف ہوتی ہے, اچھائی کی ہی جیت ہوتی ہے. وہ پریمانند جی بھی تو ہیں تمہارے دھرم کے سناتنی ہیں نا, وہ ابھی بیمار پڑے, سوشل میڈیا پہ ہم دیکھ رہے ہیں. وہ بندہ جو بیمار پڑا ہے تو اس کے لیے سارے مذاہب کے لوگ اس کے لیے دعا کر رہے ہیں, ان کے لیے سارے لوگ دعائیں کر رہے ہیں. کیوں؟ وہ بندہ ہمیشہ, چاہے وہ کسی بھی دھرم کا ہے, لیکن وہ کبھی کسی کو برا نہیں کہتا, کسی کو بھی وہ برا کہتا ہی نہیں ہے. وہ بندہ کوئی خرافات نہیں, کوئی نفرت کی بات نہیں, کسی کے دھرم کے خلاف نہیں بولنا, ہمیشہ صحیح بات کرتا ہے, اچھی بات کرتا ہے, تو اس لیے کوئی اس کا برا نہیں کہتا. لیکن تم خود جو خوش ہو رہے ہو اس طرح کی حرکتیں کر کے, یہ پتھر وادی نہیں ہو رہی ہے تو کیا ہو رہا ہے اس کے اندر, یہ کس طرح کی بدتمیزی ہو رہی ہے. تو اس سے تم اگر خوشی ملتی ہے, تمہیں ایسا لگتا ہے کہ تمہارا پیٹ بھر جائے گا اس سے, تمہیں روزی روٹی مل جائے گی, تو صحیح ہے بھیا, اچھی بات ہے. اور تمہیں ایسا لگتا ہے تو ذرا سوچو, اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچنا تو اچھا ٹھنڈے دماغ سے. تم ٹھنڈے دماغ سے رات کو لیٹ کر کے, آنکھیں بند کر کے, سکون سے دن بھر کی یہ ہلہ پکاری کر کے آرام سے سوچنا یہ کہ یار مسلمان کنورٹ ہوئے, مسلمان ہندو جو تھے مسلمان ہو گئے سارے. تم یہ کہتے ہو, تم یہ سوچنا یہ کیوں ہو گئے, کیسے ہو گئے, آخر وجہ کیا رہی, ہو کیوں گئے یہ ہیں. ہم بھی تو کہتے ہیں, ہم مانتے ہیں اس بات کو, مسلمان ہوئے ہیں. ہاں, کیا پتہ ہماری نسلیں بھی, ہماری جو باپ دادا یا پردادا لکڑ دادا جو بھی تھے, کیا پتہ کیا کون تھے دھرم کے تھے, کیا تھے, کیونکہ 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا خواجہ غریب نواز نے, تو ہو سکتا ہے. لیکن یہ وجہ کیا رہی, اکیلے تھے, ارے اکیلا آدمی آ کے, اکیلا اللہ کا بندہ آ کے ہندوستان میں اتنے سارے مسلمان کر دیے اس ملک ہندوستان میں. اور یہ والا ہندوستان نہیں تھا وہ جس ہندوستان میں آج ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ ہندوستان بہت بڑا تھا, افغانستان, پاکستان, بنگلہ دیش اور شری لنکا, اور بہت بڑا دیش تھا یہ والا دیش نہیں تھا. اب آپ جوڑ لیں مسلمان کتنے ہیں, صرف یہ والے 20% مت جوڑنا, پاکستان, افغانستان, یہ سارے یہی تھے جو آپ کہتے ہیں نا سناتنی تھے سارے, تو یہی تھے وہ سب زیادہ تر. تو سارے مسلمان کنورٹڈ ہیں, ہم مان رہے ہیں. لیکن یہ ذرا سوچو ٹھنڈے دماغ سے, یہ ہو کیوں گئے, کیسے انہوں نے مذہب اسلام کو قبول کر لیا, اور آج بھی الحمدللہ مذہب اسلام کو قبول کر رہے ہیں, لیکن تمہارے دھرم کو کوئی بھی قبول نہیں کر رہا بھائی. کیوں نہیں کر رہا ہے؟ سوچو ذرا, اپنی اچھائیاں دکھاؤ. اس سے تمہیں کیا لگتا ہے بھائی, زبردستی کسی کو تم جے شری رام کہلواؤ گے, زبردستی تم کسی کے اوپر, مسجدوں کے اوپر تم پتھر بازی کر رہے ہو, اس طرح کی حرکتیں تم اس ویڈیو کے اندر جو دکھائی دے رہا ہے, اس سے تمہیں کیا لگتا ہے, یہ تمہیں دیکھ کر کے تمہارے دھرم کو کوئی فالو کرے گا, تمہارے دھرم کو کوئی ایکسیپٹ کرے گا, تم سے متاثر ہوگا یہ سب دیکھ کر کے؟ نہیں ہوگا, نہ, ایسا نہیں ہو سکتا, بالکل نہیں ہو سکتا. بندہ جب اپنے مذہب کو کنورٹ ہوتا ہے, جو دوسرے کے مذہب کو ایکسیپٹ کرتا ہے نا, تو اس کی اچھائیاں دیکھ کر کے بندہ ایمان دل سے لاتا ہے. زبردستی کوئی ایمان والا نہیں ہو سکتا. لہٰذا سمجھنے کی ضرورت ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے, اللہ پاک ہدایت عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس ملک ہندوستان کو نظر بد سے محفوظ فرمائے.